3 बाबों से इस्तेमाल हम करते हैं माजी में आम तौर पे। अल फ़िअल, अल मुअतल, इसमें पहला फ़िअल क्या है, जब नसरा यंसुरु के बाब से जो आता है वो क्या है। मसलन आपने पढ़ा था क़ाल, यक़ूल उसका मुज़ारिआ है। फिर जब आपने इसको इस्तेमाल किया, मुज़ारिआ से हमने ज़ुम्मा लिया था और किस जगह पर हमने इस्तेमाल किया वो आपको मालूम है, ठीक है। अब देखिए दूसरा फ़िअल है, हम ज़रबा यज़रिबु के बाब से लाएंगे। ये कैसे है नसरा यंसुरु के बाब से? नहीं, मैंने बताया ना, ये आइन कलिमा इसका अलिफ है ना, तो अलिफ किसके बराबर होता है? फतह के बराबर। और मुज़ारिआ में वाव है तो वाव किसके बराबर? जब माजी में आइन कलिमा पर फतह और मुज़ारिआ में तो नसरा यंसुरु माना जाता है। अब देखिए यहाँ ज़रबा यज़रिबु को हम कहेंगे, मसलन हम कहेंगे गाबा। गाबा माने वो गायब हो गया। मुज़ारिआ इसका नहीं जानेंगे तो आपको तसरीफ़ करने में दिक्कत होगी। यगीबु, गाबा यगीबु, तो यहाँ क्या देख रहे हैं आप, माजी में क्या है? अलिफ, अलिफ मसावी है फतह, और यहाँ या है, या मसावी कसरा। जब माजी में नहीं, जब माजी में फतह हो आइन कलिमा और मुज़ारिआ में कसरा तो वो ज़रबा यज़रिबु के बाब से होता है। आदा यईदु भी इसी तरह से होगा, आएगा ना, आदा यईदु। और इस तरह सारा यसीरु, चलना, सारा यसीरु, आदा यईदु, आदा यईदु, नहीं सॉरी, आदा यऊदु, अफ़वन, आदा जुम्मा से आता है, आदा यऊदु। और आता है बाता यबीतु, माने रात बसर करना, बाता यबीतु। आदा आता है नसरा यंसुरु से, क़ाल यक़ूलु आदा यऊदु आता है। तो गाबा यगीबु से आप तसरीफ़ कीजिए, फिर दूसरे अफ़ाल जो ज़रबा यज़रिबु से होंगे इस तरह से आप इस्तेमाल करेंगे। तो हम कहेंगे हुआ गाबा। यहाँ पहले देखिए हुआ गायब के लिए हुआ क्या हो रहे हैं, गाबा, हुआ गाबा। और हिया गा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। हुमा के साथ भी कोई दिक्कत नहीं, हुमा गा बा, हुमा गा बता, वो दो गायब हो गए, गैर हाजिर रहे। हुम के बाद क्या लिखेंगे, हुम गा बू। हाँ, यहाँ ये मालूम है आपको यहाँ जुम्मा क्यों आया, क्यों आया जुम्मा यहाँ? गाबा होश ना जी, वहाँ आकर के हर फेल में जुम्मा हो जाता है, हर फेल में। आप सही फेल इस्तेमाल कर, मसलन आप कहेंगे कतबा यक्तुबु, हुआ कतबा, हिया कतबत, हुमा कतबा, हुमा हुम कतबू। वहाँ जुम्मा क्यों हो जाता है? इसलिए कि आगे वाव है, और कतबाहु पढ़ना उसमें सिकल है, उसमें मुश्किल है, इसलिए हम उसको आसान की तरह बदलते हैं। अरबी ज़ुबान में कायदा है कि हम मुश्किल को आसान की तरह बदलते हैं। वो कायदा बहुत ही मशहूर है अरबी में कि जब लफ्ज़ का ज़ुबान पर लाना मुश्किल हो जाए उसको हम आसान की तरह बदलते हैं। तो जो मुश्किल बोलना मुश्किल हो जाए उसको हम कहते हैं सिकल, सिकल की वजह से। मिसाल के तौर पर आप कहेंगे, आपने कहा फ़आला, हुआ फ़आला, हिया फ़आलत, लाम पर क्या है, फतह है ना, हुआ फ़आला हिया फतह, यहाँ भी है। हुमा यहाँ भी फतह है, हुमा फ़अलता यहाँ भी फतह है। हुम होना क्या चाहिए, लव, मगर ये ऐसा लगता है होंगे पे वहाँ यूर कटिंग जीश लगाई दर, तो इसमें इसे सिकल कहते हैं। इसको हम मुश्किल से आसान से मुश्किल से आसान की तरफ निकलते हैं। और वो आसानी क्या है कि वाव से पहले जुम्मा पढ़ना आसान हो जाता है। इसलिए रूल बना कि आप कोई सा भी फेल इस्तेमाल करें, जब जमा जो मुज़क्कर गायब पे आप पहुंचेंगे आपके फेल के आखिर में जुम्मा आएगा, तो फ़अलू यहाँ भी वही होगा। हाँ, हुम गाबू, गाबा था तो जुम्मा आ गया, गाबू हुम गाबू, सारे फेलों में यही होगा, हुम गाबू, हुम गाबू। अब आगे देखिए यहाँ क्या कहेंगे हम, हुन्ना, इस पर गौर करना, हुन्ना गिब्ना, ये क्या गोश गन सजा वलीद क्या गोश गिब्ना, हुन्ना गिब्ना, वो गायब हो गई, हुन्ना गिब्ना,
ادھر آپ نے کیا کہا تھا؟ ہننا قلنا، وہاں کہاں سے لایا تھا ضمہ آپ نے؟ مضارع سے. یہاں کہاں سے لائیں گے؟ یہاں بھی یغیب لائیں گے نا یہاں سے، اس لیے غیبنا کہا. ہننا غیبنا. تو آپ کے سارے افعال جو آئیں گے یہاں کہیں گے سارا یسیر سے کیا کہیں گے؟ ہننا سرنا. آئی بات سمجھ میں؟ اور نہیں وہ الگ، وہ ہے نا دوسرا. اور کوئی فعل جو ضرب یضرب سے آتا ہے؟ کتے پروت ہے جا آئیے جیو پرو نا، با آئیے بیو آپ نے نہیں پڑھا. تو یہاں کیا کہیں گے؟ ہاں باع مانے خریدنا یا بیچنا دونوں کے معنی میں آتا ہے. باع یہاں بیعنا کہیں گے. آئی بات سمجھ میں؟ تو یہاں سے آگے کسرہ ہی چلے گی. تو آپ کہیں گے ہم غابو ہننا، نہ گبنا نہ گبنا نہ، یہاں صرف غبنا آئے گا. تو یہ کیسے کہہ سکیں گے آپ؟ جب آپ کو پتہ ہو کہ یہ فعل کون سے باب سے. آئی بات سمجھ؟ تو کیا کہیں گے یہاں؟ ہننا غبنا. پھر انتا غبتا، یہ آگے چلے گا سارا. انتا غبتا، انتی انتما انتما انتم انتن انا ما غبت نحن ما غبنا. ہاں ایک بار میرے ساتھ کہیے. ہوا غابا ہی غابت ہوا غابا ہی غابت ہما غابا ہما غابتا ہم غابو ہن غبنا. پھٹافٹ آپ کو زیر یاد آئی کہاں سے؟ ہن. اب پھٹافٹ پہ تو یاد. غابا یغیب تچ کسرہ وہاں. ہن غبنا، ہن انتا غبتا، انتے غبتے. جلدی جلدی سدھر. انتما غبتما انتما غبتما انتم انتن انا ما غبت نحن ما غبنا. لیکن اگر کہنا چاہ بہ اوسُس غٲر حٲضِر تیٚلہِ چھُ وَننُے انا غبت، بہٕ گوس غٲب. ہاں انا غبت. ہوا غابا ہوا من غابا معین ایضاً غابا. ہاں مصعب ایضاً غابا یاسر غابا. صحیح. اکثر التلامیذ غابو، بہت غیر حاضر ہو گئے نا. تو اسی طرح سے اس کو استعمال کریں گے. آگے کا فعل جو ہے ہمارا، ٹائم ہے ہاں، آگے کا فعل ہے ہمارا نصر ینصر ضرب یضرب. دوسرا ہے فتح یفتح کے باب سے استعمال ہوتا ہے. مثال کے طور پہ نام، نام مانی وہ سو گیا. ہاں ینام، کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہاں بھی فتح یہاں بھی فتح. نام الف، الف ہے نا عین کلمے کی جگہ، تو اس کو ہم فتح مان کے چلتے ہیں. اور مضارع میں بھی الف ہی ہے. نام ینام. اب دیکھیے اس میں جب ہم تصریف کریں گے تو ذرا قاعدے کے مطابق کیا بولیں گے آپ؟ نام ہوا نام ہی نامت ہما ہما نامتا ہاں ہم نامو. اوتام چھن پرابلم. ہننا آسن کیا گوس نمنا، لیکن ہم نمنا کہیں گے. یہاں بھی کسرہ دیتے گویا فتح یفتح کے باب بھی آپ کسرہ لگے. ہننا نمنا. ٹھیک ہے. وہ سو گئیں. انتا نمتا انتی گویا فتح یفتح کے باب میں بھی کسرہ ہی آئے گی. سمجھے؟ انتا نمتا. ہاں انتی نمتی ہاں انتما نمتما انتما نمتما انتم نمتم انتن نمتن انا نمتو نحن نمنا. نا شونگن چھُنہ، شونگنس کیا پرابلم چھِ؟ انا نمتہٕ بہٕ شونگُس. ہاں نحن نمنا. سُہ گوٚو ییٚلہِ قتلا وتلا ؤنِو تہٕ تَمہِ ساتہٕ ؤنۍزیو انا ما قتل. ہاں تو کیا سمجھ میں آیا؟ ہاں اب آگے کا ہم پڑھیں گے کل انشاءاللہ. پورا کریں گے کون سا؟ لفیف والا. یہ گو نا پورا تصریف. پھر ہم اس کے بعد اس کا مجہول، سمجھے؟ فعل مجہول. مجہول پڑھا ادھر؟ آپ نے پڑھا؟ کیوں نہیں پڑھا؟ مجہول نہیں پڑھا. تو کل ہم مجہول پڑھاتے ہیں انشاءاللہ. یہ اس کو پہلے ماضی کو پورا کریں گے معروف، پھر مجہول پھر کیسے بنے گا اس سے. پھر ہم مضارع میں چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. لیکن بیچ میں وقفہ دیں گے. کتاب شروع کرنے کے بعد بیچ میں وقفہ دیں گے. آئی بات سمجھ میں؟ 1 مہینہ اور 20 دن ہیں ابھی آپ کے پاس.
اس میں آپ کو کتاب ناشین کی پہلی جلد ختم کرنی ہے. دوسری انشاءاللہ فروری میں شروع کریں گے. 1 فروری تک ہماری چھٹی رہتی ہے. 1 فروری پھر کلاسیں لگیں گی. ٹھیک ہے.